तैबा वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही गए बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कंकर वो चांदी सिमटती नजर में बसाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा, तो सिद्दीक़ के अकबर के होठों पे आया। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा, तो सिद्दीक़ के अकबर के होठों पे आया। वहाँ मालो दौलत की क्या है हकीकत, जहाँ जा लुटाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। सितारों से ये चांद कहता है हर दम, तुम्हें क्या बताओ वो टुकड़ों का आलम। तुम्हें क्या बताओ वो टुकड़ों का आलम। इशारे में आका के इतना मजा था कि फिर टूट जाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कंकर वो चांदी सिमटती नजर में बसाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। मैंने कुछ लोगों को देखा है, अगर कोई नेक काम कर लेते हैं ना, तो फिर वो कहते हैं चूंकि मैंने किया लिहाजा सारी दुनिया फौरन ये करे।
آپ یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ رب نے آپ کو توفیق دی ہے تو آپ عاجز ہو جائیں اللہ کے بندے؟ آپ عاجزی اختیار کریں. وہ کہتے چونکہ میں کرتا ہوں لہٰذا میں اب اتنا بڑا آدمی ہوں تو فلانے بندے تو ٹھیک ہی نہیں. حضرت سعدی شیرازی کہتے ہیں کہ تہجد کا ٹائم تھا. پرانے زمانے میں نا لوگ مسافر اکثر رات مسجدوں میں آ کے گزارتے تھے. تو کہتے ہیں مسجد میں لوگ سوئے ہوئے تھے سارے, تہجد کا ٹائم تھا, میں تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا, میرے والد بھی ساتھ تھے. تو میں نے اپنے ابا جی سے کہا یہ دیکھو کتنے بد نصیب ہیں, نفلوں کا ٹائم ہے اور یہ سوئے ہوئے ہیں. تو فرماتے ہیں میرے والد کہنے لگے کاش تو بھی سویا ہی رہتا, لوگوں کے کپڑے تو نہ پھاڑتا. او خدا کے بندے اگر تو نے پڑھی ہے تو تیرا اور رب کا رشتہ ہے, اس کی بنیاد پر تو دوسروں کو حقیر جاننے لگ گیا. علم پڑھے دا مان نہ کریے ماتا کی میں پڑھیا, او جبار کہار کہاوے متے روڑ دے میں دودھ کڑیا.